बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान एक अरसा ये कहते रहे कि मुझ पर दबाव है कि मैं पाकिस्तान छोड़ जाऊं, लेकिन इमरान खान ने पाकिस्तान नहीं छोड़ा। फिर इन पर दबाव डाला गया कि जेल से बनी काला मुंतकिल हो जाए, जैसे उनकी अहलिया को किया गया था। उस पर भी इमरान खान नहीं माने, लेकिन इमरान खान पर यह दबाव जारी रहा। अब पता चला है कि इमरान खान की जान को शदीद ख़तरा है। 3 लोग पकड़े गए हैं अडयाला जेल के बाहर से, उनसे ख़तरनाक असला बरामद हुआ है। वो जेल पर शायद हमला करना चाहते थे, क्योंकि ये भी बताया जा रहा है कि उनके पास जेल के अंदर का नक्शा भी मौजूद था। हमारी टीम के लीडर कह रहे हैं कि हमारे पास भी नक्शा तो मौजूद है। बहरहाल इमरान खान की ज़िंदगी को शदीद तरीन ख़तरा दिखाया गया है। हुण दसो खान जी, जेल तो बाहर जाना या नहीं जाना, क्योंकि तुहाडी जान नूं इन्ना ज़्यादा ख़तरा हो गया। और बताया जा रहा है कि शायद जो मोहलक तरीन असला वहाँ से मिला है, जो बारूद मिला है, कहाँ से मिला है? जेल के दरवाज़े के ऊपर से नहीं, जेल के अंदर से भी नहीं, बल्कि करीब कोई 100-150 किलोमीटर पर स्वीट शॉप है या कोई ऐसी दुकान है, वहाँ पे रखा हुआ था। तो ये बैग मिल गया। उसमें कहा जा रहा है कि 3 एटम बम थे, 2 उसमें क्रूज़ मिसाइल थे, 3 उसमें रॉकेट थे और 5-6 उसमें टैंक और तोपें तो बेशुमार थी। इतना ज़्यादा असला था इमरान खान के लिए जेल में हमला करने के लिए। तो खान साहब हुण दसो कि तुसीं जेल तो बाहर आना या नहीं आना। ऐसा पहले जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनका भी रेफरेंस अभी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से डिसाइड हुआ है, उस पर राय आई है। तो उस पर सिंध असम्बली की तरफ से एक मुतफ़िका करारदाद आई है जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत के हवाले से। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जो सज़ा दी गई थी, उस हवाले से इस फैसले की हमायत में मैं समझता हूँ कि सिंध असम्बली की तरफ से ये बेहतरीन करारदाद है। सब ने मुतफ़िका तौर पर यह करारदाद मंजूर की है। आपके सियासी इख्तलाफात किसी से भी हो सकते हैं। बहरहाल जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ वाकई ज़्यादती हुई थी, ज़्यादती नहीं बल्कि जुल्म हुआ था। सिंध असम्बली में यह करारदाद पेश की गई, मंजूर हो गई मुतफ़िका तौर पर। बात हम कर रहे थे कि अडयाला जेल में जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी एक अरसे तक अडयाला जेल में रहे, और जनरल ज़िया-उल हक को उन दिनों में डराया जाता था कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को छुड़ाने के लिए, उनको फ़रार करवाने के लिए लीबिया सबसे आगे है, इराक भी मुलव्वस है, दीगर ममालिक भी हैं जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को यहाँ से उठाकर हेलीकॉप्टर के ज़रिए ले जाएंगे। कैसे मनसूबा साज थे, कैसे बताने वाले थे और कैसे मानने वाले थे। और फिर वहाँ पे जो सिक्योरिटी पर मामूर रहे हैं बड़े बड़े अफसर, ब्रिगेडियर साहिबान, कर्नल साहिबान, वो कहते हैं कि फिर हमने ये किया कि कंक्रीट की छत बना दी जुल्फ़िकार अली भुट्टो जहाँ पे कैद हुआ करते थे। कहीं जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जेल से निकाल कर कोई ना ले जाए। कैसी नॉनसेंस और अहमकाना बात है कि इसको जिन लोगों की तरफ से ये सारा कुछ कहा गया, वो तो उन्होंने चलो कोई चालाकी की होगी, लेकिन जिन लोगों ने मान लिया और ये सारा कुछ कर दिया, उनकी आप हमाकत का, उनकी आप जहनीत का अंदाज़ा कर सकते हैं। अब इमरान खान के हवाले से भी ऐसी खबरें आती रहती हैं कि इमरान खान की जान को जेल में बहुत ज़्यादा ख़तरा है, और पहले इमरान खान को पाकिस्तान से बाहर भिजवाने की कोशिश की जा रही थी। अब कहा जा रहा है कि जेल से बाहर चले जाएं ताकि बाकियों के साथ भी आपके मुज़ाकरात होते रहें। लेकिन जिन कुफ्तों के साथ मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त हो सकती है, उनके नज़दीक अडयाला जेल ज़्यादा है, वहाँ पे वो आसानी के साथ आ सकते हैं, जा सकते हैं, शायद आते भी और जाते भी रहे हों और अब भी ये सिलसिला जारी हो। बहरहाल अब जो खबर सामने आई है कि जेल को तबाह करने की, बर्बाद करने की हर कोई अपनी अपनी सनसनीखेज़ी अपने वीलाग में, अपने तज़िये में ज़ाहिर कर रहा है कि बड़ी तबाही हो जानी थी, बड़ी बर्बादी हो जानी थी। बहरहाल जो कुछ भी है, इतना ज़्यादा अव्वल तो असला नहीं पकड़ा गया, उसमें कोई गोला बारूद होगा, साथ नक्शा पकड़ा गया। नक्शा आप कहीं से भी ले सकते हैं। तो क्या 3 अफ़गान बाशिंदे पकड़े गए, उन्होंने अंदर जाकर क्या करना था? 3 लोग क्या कर सकते थे? पहले ही सिक्योरिटी इतनी ज़्यादा टाइट है, फुल प्रूफ है, वहाँ पे तो किसी को पेन और पेंसिल ले जाने की इजाज़त नहीं है। बल्कि सुना है कि कई वकला को इसलिए रोक दिया गया कि उनके सरों में जुएँ पड़ी हुई थी। उन्होंने कहा कि आप जा सकते हैं, लेकिन ये जुएँ नहीं जा सकती। जब इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी टाइट हो तो उसमें कौन सा दहशतगर्द, कौन सा अफ़गान बाशिंदा, कौन सा ये असला जो एक बैग में रखा गया था, क्या कहने, एक बैग में असला रखा गया और इन्होंने अंदर घुसकर पूरी जेल को यरमरा बना के क्या करना था? क्या ये इमरान खान को छुड़ाकर साथ ले जाते हैं? ये नहीं बताया गया। ये बताया गया कि उन्होंने बड़ी तबाही फैला देनी थी, बड़ी बर्बादी कर देनी थी।
ایسے لوگوں کا جیل کے اندر گیٹ کو کراس کرنا ناممکن ہے۔ یہ سارا ڈرامہ، یہ سارا شور شرابہ، یہ ساری شو بازی کس لیے ہے؟ اللہ بہتر جانتا ہے کہ یہ سارا کچھ اتنا زیادہ کیوں ہائی لائٹ کر دیا گیا۔ بہرحال عمران خان کی زندگی اگر محفوظ ہے بنی گالہ سے زیادہ اسی جیل میں، عمران خان اگر زیادہ محفوظ ہے تو اسی جیل میں اور پاکستان میں کسی اور ملک میں اگر وہ ہوتے ہیں اس کی نسبت پاکستان میں محفوظ ہیں۔ جیل میں عمران خان مزید محفوظ ہیں اور جیل سے عمران خان باہر سر دست آنا بھی نہیں چاہتے۔ ان کو بھی ہر چیز کا علم ہے، ہر چیز کا پتہ ہے۔ ادھر ذرا پھر دیکھیں کہ قاضی فائصہ صاحب ان کی جان پر بن گئی ہے۔ اللہ خیر کرے، اللہ رحم کرے۔ قاضی فائصہ صاحب بہت زیادہ پریشان ہیں۔ ان کو کیا ٹینشن لگ گئی؟ ان کو یہ ٹینشن لگ گئی کہ پشاور ہائی کورٹ کی طرف سے ایک بار پھر پی ٹی آئی کی جو نشستیں تقسیم کی گئی ہیں روک دیا گیا ہے۔ جن لوگوں کو ان نشستوں پر حلف دیا جانا تھا انہوں نے کہا کہ 13 مارچ تک کوئی حلف برداری کی تقریب نہیں ہوگی۔ اس سے مسلم لیگ نون کے حلقے تو جتنی زیادہ ٹینشن میں ہوں گے وہ تو ہیں، پیپلز پارٹی والے بھی ہیں اور جسٹس عامر فاروق صاحب بھی ہیں۔ قاضی فائصہ صاحب بہت زیادہ اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ قاضی فائصہ صاحب جتنے زیادہ آج ڈپریس ہیں، ہو سکتا ہے کہ زندگی میں وہ کم ہی اتنے ڈپریس ہوئے ہوں گے، کیونکہ ان کے لیے ناقابل برداشت ہوتا ہے تحریک انصاف کو کوئی بھی ریلیف مل جائے۔ قاضی فائصہ صاحب نے 3 ججوں نے، جن میں سے ایک نے ایک بار فیصلہ دیا، دوسرے نے دوسرے بار فیصلہ دیا کہ بلے کا نشان تحریک انصاف کا حق بنتا ہے۔ قاضی فائصہ صاحب نے ایک موقع پر تحریک انصاف کے وکلاء سے کہا، کوئی اور مقدمہ تھا، انہوں نے کہا کہ لاؤ میرے سامنے ابھی بات کرتے ہیں بلے پر۔ انہوں نے کہا کہ جناب ابھی کل، انہوں نے کہا ابھی نہیں کل کرتے ہیں۔ بتایا گیا جناب کل تو ہمارا کیس ہے، انہوں نے کہا نہیں میں نے کہہ دیا کہ کل کرتے ہیں۔ پھر اگلے دن تک بہرحال وہ بات گئی۔ یوں لگ رہا تھا کہ قاضی فائصہ صاحب فوری طور پر اس معاملے کو دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن قاضی فائصہ صاحب کے بعد جب درمیان میں ایک دن گزر گیا، اگلے دن وہی معاملہ آیا تو انہوں نے ایسا بیڑا غرق کیا تحریک انصاف کا، پاکستان کی سیاست کا، پاکستان کے جمہوریت کا، کہ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کمیشن کے کہنے کے مطابق غیر آئینی اور غیر قانونی ہیں، ان کو مسترد کیا جاتا ہے، ان کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ بلے کا نشان پی ٹی آئی کے پاس نہ ان کے پاس پارٹی رہے گی۔ یہ قاضی فائصہ صاحب کی طرف سے فیصلہ کر دیا گیا۔ آج جو کچھ بھی آفٹر شاکس ہیں، آج جو کچھ بھی پاکستان کی سیاست کے اندر گند مچا ہوا ہے، قاضی فائصہ صاحب کے اسی فیصلے کی بنیاد پر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اور قاضی فائصہ صاحب کتنے زیادہ ٹینشن میں ہوں گے یہ سن کے کہ پشاور ہائی کورٹ کی طرف سے حلف اٹھانے سے 13 تاریخ تک روک دیا گیا ہے۔ تو قاضی فائصہ صاحب بے چینی سے انتظار کر رہے ہوں گے کہ میرے پاس یہ فیصلہ آئے تو میں دیکھتا ہوں کیسے دھجیاں اڑاتا ہوں اس فیصلے کی جو پشاور ہائی کورٹ والے کہہ رہے ہیں۔ تو باقی تحریک انصاف کے لیے چند دن کی روشنی، اس کے بعد اندھیری رات، بلکہ یہ چند لمحوں کی، چند دنوں کی یہ روشنی ہے، اس کے بعد ان کو انصاف ملتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ جب تک قاضی فائصہ صاحب بیٹھے ہیں اور جب تک عامر فاروق صاحب بیٹھے ہیں، تحریک انصاف بھول جائے کہ ان کو خصوصی نشستیں مل جائیں گی۔ یہ انصاف کا جنازہ ہے، ذرا دھوم سے قاضی فائصہ صاحب اس کو کندھا دے کر اٹھا رہے ہیں۔ عامر فاروق صاحب بھی ساتھ ہیں، دیگر کئی جج بھی ان کے ساتھ ہیں، 4 لوگ نہیں بلکہ زیادہ ہیں۔ ایک تھوڑا پیچھے ہٹتا ہے، دوسرا کندھا دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، لیکن ساری کی ساری عدلیہ اس طرح کی نہیں ہے جس طرح کی عدلیہ نے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی تھی۔ وہ بھی سارے کے سارے جج متفق نہیں تھے۔ آج وہ فیصلہ کسی حد تک ریورس ہو گیا ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کو زندہ تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ ضرور کہہ دیا گیا ہے کہ وہ فیصلہ غیر آئینی اور غیر قانونی تھا۔ یہ کس کی طرف سے کہا گیا ہے؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے، جن کے آج کے فیصلے چند سالوں کے بعد اسی طرح سے ردی کی ٹوکری میں جائیں گے۔ انہی فیصلوں کو کہا جائے گا کہ یہ غیر آئینی اور غیر قانونی تھے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور دیکھیے کہ عمران خان کی حفاظت اللہ تعالیٰ کیسے کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ عمران خان کو انصاف کیسے دیتا ہے۔ ان ججوں سے انصاف کی توقع بالکل ہرگز نہیں ہے۔ بہرحال عمران خان جیل میں ہیں تو وہاں پہ محفوظ ہیں، ان کی زندگی کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ یہ ایسی ڈرامے بازیاں سامنے آتی رہیں گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔